तो ए दुनिया के ताजरों, जमींदारों, और ए दुनिया के मालदारों और हुक्मरानों, और ए दुनिया के सरदारों और वजीरों, दौड़ लगाओ किसकी तरफ? अल्लाह की तरफ। फफिर्रू इलल्लाह, दौड़ लगाओ किसकी तरफ? ला महबूबा इल्लल्लाह, मतलूब भी कौन? अल्लाह, मकसूद भी कौन? अल्लाह, महबूद भी कौन? अल्लाह, महबूब भी कौन? अल्लाह। जिसे अल्लाह मिला उसे सब कुछ मिला, और जिसे अल्लाह ही ना मिला उसे, हमारा मतलूब अल्लाह है। हमारा मतलूब, हमारा काम बनाने वाला कौन? अल्लाह। इज्जत देने वाला कौन? अल्लाह। हिफाजत करने वाला कौन? अल्लाह। रिज़्क़ देने वाला कौन? अल्लाह। जरूरतें पूरी करने वाला कौन? अल्लाह। घर में 10 औरतें बैठी हैं, 10 औरतें, बच्चा छोटा 1 साल 1.5 साल, घुटनों के बल चले, खाला बैठी, फूफी बैठी, चची बैठी। अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज मिकाशन एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। और आज का व्लॉग यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो आज है माशाल्लाह से शब बारात, और जो है उसके साथ साथ जो है आज है कराची इज्तिमा स्टार्ट भी हो चुका है, और आज है जुमेरात और कल है जुम्मा। तो मैं सोच रहा हूँ कि क्यों ना मैं इज्तिमा में जाऊँ और जो है अपना पूरा एक दिन आज वहाँ स्पेंड करें। तो आप लोग भी मेरे साथ चलते हैं, और जो जितनी भी चीज़ें होंगी, एक्टिविटीज़ होंगी, और जितनी भी बरकतें वाली चीज़ें होंगी वो आप लोगों के साथ भी शेयर करेंगे। तो आ जाओ मेरे साथ, आप लोगों को भी लेके चलते हैं और वहाँ की सारी रौनकें भी दिखाते हैं। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा, इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा आप लोगों को फ़ायदा होगा। तो भाई मैं अपना बैग उठा लेता हूँ, जो मैंने अपना बैग रेडी किया है। तो बैग जल्दी से पहन लेते हैं और अपनी एक टोपी ले लेते हैं, और फिर जल्दी से पहुँचते हैं इज्तिमा पे, क्योंकि दोस्त मेरा बाहर वेट कर रहा है और वो आ चुका है। फाइनली मैं पहुँच चुका था इज्तिमा गाह में, और ये लोकेटेड था औरंगी टाउन में, और ये माशाल्लाह से हर साल के दूसरे माह के अंदर होता है, यानी कि फरवरी के अंदर हमेशा इज्तिमा होता है, जो कि 3 दिन का होता है। और माशाल्लाह से आप लोगों को बहुत कुछ इसके अंदर सीखने को मिलता है। बहुत सी आपकी ज़िंदगी में ये इज्तिमा फ़ायदा पहुंचाता है। और मैं यहाँ पे अपनी जगह ढूंढ रहा था कि हमारे मस्जिद के साथी लोग कहाँ बैठे हुए हैं। यहाँ से चलते चलते मुझे मिला एक कुतुब खाना, जहाँ बहुत सारी दीनी तालीमात की किताबें दी जा रही थी, और फिर साथ ही साथ में यहाँ मैप के ज़रिए बताया जा रहा था कि आपके मसाजिद के हलके के लोग कहाँ बैठे हुए हैं। तो मैं मैप के मदद से बिल्कुल अपनी सही जगह पे पहुँच गया था, जहाँ हमारे मस्जिद के साथी सारे लोग बैठे हुए थे, और यहाँ पे हमारा हलका मौजूद था। और यहाँ पे इशा की नमाज़ का वक्त हो चुका था, तो सारे साथी इशा की नमाज़ की तैयारी कर रहे थे। साथियों की एक सब बनाते जाएं और जोड़ लें। हरी पट्टी के साथ जो शुमार से रूबल रास्ते हैं, जो इलाके वहाँ पर मौजूद हैं, वो अपनी इसकी ज़रा एहतमाम से फिक्र करें। ये बड़ा अहम अमल है हमारा। नमाज कितना बड़ा अल्लाह का हुक्म है, और इसकी इकामत कितनी ज़रूरी है। इसलिए मेरे मोहतरम दोस्तों, हम सब इसकी फिक्र कर लें कि भाई ये रास्ते जो हैं इनमें सफ़े मुकम्मल हो, कोई रास्ता ऐसा ना हो। नमाज और बयान से फ्री होने के बाद हम यहाँ बाहर की तरफ निकले, तो यहाँ मैंने देखा आवाम का इतना ज़्यादा रश था। और जब यहाँ आके पता चला तो यहाँ पे बहुत सारी जलेबियाँ बन रही थी, जो कि आपको एरिए के रेट से ज़्यादा सस्ते में मिल रही थी, यानी कि 20 रुपये के अंदर आपको अच्छी क्वांटिटी के अंदर जलेबी मिल रही थी, जो कि बहुत ज़्यादा मज़ेदार भी थी। फिर यहाँ पे मुझे दिखा चाय का कैंटीन, क्योंकि यहाँ सिर्फ चाय नहीं बल्कि सब चीज़ें मौजूद थी, यानी कि बिरयानी, कोरमा, सब चीज़ें मौजूद थी। और यहाँ पे मुझे भूख लग गई थी दोबारा, तो मेरे दोस्तों ने मेरे लिए बिरयानी ऑर्डर कर दी। ये लोग लेते आ रहे हैं भाई, आपके लिए बिरयानी ले रहे हैं। आप कितनी उतारी है इन्होंने? अच्छा। और यहाँ पे मैं अपनी बिरयानी की प्लेट रिसीव करके अपने दोस्त के साथ बैठ चुका था। और ये बिरयानी चिकन बिरयानी थी, जिसकी कीमत सिर्फ़ और सिर्फ 100 रुपये थी, और ये जायके में भी बहुत अच्छी हो रही थी। तो भाई अरसलान यहाँ पे पी रहा है चाय इज्तिमा की। अरसलान बताओ कैसी है चाय यहाँ की? नॉर्मल है, ज़्यादा खास नहीं है यार, ज़्यादा खास नहीं है, नॉर्मल है। लेकिन ये बताओ इसके प्राइस तुम्हें पता है क्या है? 30 रुपये में। 30 रुपये की है। और हम कितने की पीते हैं? 50 रुपये की छोटी सी मतलब कट पीते हैं, और ये पूरा प्याला है। तो मतलब इज्तिमा में बरकत है या नहीं है? बरकत तो है ना।
آگے چلتے چلتے میں نے دیکھا کہ کافی لوگ برتن دھو رہے تھے جو کہ اپنے مساجد کے لوگ تھے، اور وہ لوگ اپنے اپنے برتن دھو رہے تھے کیونکہ یہاں پہ ہر ایک کی ڈیوٹیز ہوتی ہیں۔ کافی مجمع کے اندر لوگ ہوتے ہیں، ہر مساجد سے 40 سے 50 70 80 جتنی کوانٹٹی کے اندر لوگ ہوتے ہیں تو انہی کے اندر کچھ ٹیمز کو بانٹا جاتا ہے، اور پھر وہ لوگ کسی کی ڈیوٹی پانی بھرنے کی ہوتی ہے، کسی کی ڈیوٹی پانی لانے کی ہوتی ہے، تو کسی کی ڈیوٹی روٹی لانے کی ہوتی ہے، تو ہر ایک کی الگ الگ ڈیوٹیز ہوتی ہیں۔ جس طرح ہم لوگ ابھی باہر کچھ کھانے پینے گئے تھے تو ہماری ڈیوٹی پانی بھر کر لانے کی تھی، جہاں میرے دوست کی ڈیوٹی لگی تھی اور یہ لوگ پانی بھر کے مساجد کے اندر لے کے جا رہے تھے، تاکہ ہر ایک کے حصے میں کام ڈیوائیڈ کر دیا جاتا ہے تاکہ کسی ایک کے اوپر بھی برڈن نہ آ سکے اور ہر انسان اپنے کام کو اچھے سے انجام دے دے تاکہ کسی ایک کے اوپر بھی لوڈ نہ آئے۔ آگے چلتے چلتے میں نے دیکھا کہ یہاں پہ سونے کا ٹائم ہو چکا تھا۔ سب ساتھیوں نے اپنے اپنے بستر بچھا لیے تھے کیونکہ یہاں پہ سب لوگ نماز سے فری ہو چکے تھے، تعلیم سے فری ہو چکے تھے، بیان سے فری ہو چکے تھے، اور یہاں پہ تہجد کے اٹھنے کی تیاری تھی، اسی لیے سب لوگ جلد از جلد سو چکے تھے۔ اور یہاں پہ آپ کا بھائی کا بھی بستر لگ گیا تھا، اور یہاں پہ کچھ دیر بعد میری بھی آنکھ لگ گئی تھی کہ پھر مجھے تہجد میں میرے دوست نے مجھے اٹھایا۔ ہاں وہ مجھے کہتا رہا کہ جلدی اٹھ جاؤ، تہجد کا ٹائم زیادہ جا رہا ہے، تو پھر میں جلدی سے اٹھ کے تہجد کی تیاری کرنے کے لیے، وضو بنانے کے لیے جب باہر کی طرف گیا تو باہر کی طرف جا کے جب میں نے مناظر دیکھے تو یہاں تو بھرپور رش ہو رہا تھا۔ صبح کے ناشتے کے لیے جب روٹی لینے گئے تو یہاں پہ تو میں نے فرسٹ ٹائم ایسا تندور دیکھا تھا جس کے اوپر خوب ساری روٹیاں لگی ہوئی تھی، اور یہ کیا اسٹائل میں روٹیاں بن رہی تھی جو کہ مجھے تو بہت زیادہ میں متاثر ہوا اس طرح سے روٹی بنتے ہوئے دیکھتے ہوئے۔ اور یہاں بہت زیادہ گرمی ہو رہی تھی، اور ان بھائیوں کو سلام ہے جو یہ سب کی اس طرح سے روٹیاں بنا رہے تھے صرف خدمت کے لیے، کہ روٹی کی بھی پرائس صرف 20 روپے تھے۔ بیان کے بعد ہر ساتھی اپنی اپنی تشکیل کروا رہے تھے کہ کون سا ساتھی اللہ کی راہ میں کتنے دن خرچ کرنے والے ہیں، تو یہاں پہ میں نے اپنے دوست سے بھی کچھ پوچھا۔ جو علماء ہیں جو 1 سال کے لیے تیار ہیں وہ سب اپنی جگہ پہ کھڑے جاؤ گے تم 1 سال کے لیے؟ ایسے تمام علماء کرام بولو انشاءاللہ ضرور جاؤں گا، بولو انشاءاللہ نیت تو ہے۔ تخصص سے فارغ ہو گئے وہ بھی اپنی جگہ پہ کھڑے ہو جائیں۔ اللہ جزائے خیر عطا فرمائے۔ فجر کی نماز کے بعد میں نے کچھ آرام کیا، اور آرام کرنے کے بعد جب میری آنکھ کھلی تو یہاں جمعے کا وقت ہو چکا تھا اور ٹائم بھی 1:30 بج چکا تھا، اور میں جلدی جلدی وضو کرنے کے لیے نکلا تو یہاں میں نے دیکھا بہت سارا مجمع جلدی جلدی داخل ہو رہا تھا مساجد کے اندر، اور یہاں خوب زیادہ رش تھا تو میں نے جلدی سے وضو کیا۔ وضو کرنے میں بہت لمبی لائن لگی ہوئی تھی، کرتے ہی میں جلدی سے اپنی جگہ کی طرف جا چکا تھا، جہاں کہ آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ کتنی تیزی سے ریلا مسجد کے اندر جا رہا ہے، اور میں نے بھی جلدی جلدی جاتے ہوئے اپنی جگہ بنائی اندر جا کے۔ وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ تَعَالَى أَعْلَىٰ وَأَجَلُّ وَأَتَمُّ وَأَعْظَمُ وَأَكْبَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ۔ جمعے کی نماز ادا کرنے کے کچھ دیر بعد میں گھر جانے لگا، اور اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد میرا صرف اتنا تھا کہ میں آپ لوگوں کو بتا سکوں کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہر ایک انسان ایک برابر ہے، چاہے سے وہ امیر ہو چاہے سے وہ غریب ہو۔ آپ اس مجمع میں سے دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ ہر ایک امیر سے امیر بندہ بھی اور ہر ایک غریب سے غریب بندہ بھی صرف اور صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے اور ایک اچھا اور نیک انسان بننے کے لیے اجتماع میں آیا ہوا ہے کہ اس کی دنیا اور آخرت کی زندگی دونوں کامیاب بن جائے۔ تو میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ آپ اور میری ہم سب کو اللہ پاک دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں کامیابی نصیب فرمائے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور کامنٹ اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔